बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान कॉमन इंटरेस्ट। मैं हूं शेख अहमद फराज। एज यूजुअल हम लोग डिस्कस करेंगे 3 टॉपिक्स। टॉपिक नंबर 1, शहबाज शरीफ ने लगाया एक इल्ज़ाम और एक ट्वीट की जो कि इंतहाई उनके ओहदे, उनके डेकोरम के मुताबिक नहीं। सेकंड, इमरान खान साहब ने बनी गाला में आते साथ अपनी 2-3 वीडियोस रिलीज़ की, ऐसी वीडियोस कि जिससे ऐसे लगता है कि जहाँ पर उनको तख्त पहनाया गया था, जहाँ पर उनको जिस जगह पर जिस वादी में जिस मुकाम पर उनको पहले तख्त और ताज से नवाजा गया था, शायद दोबारा से इमरान खान साहब उस बॉडी लैंग्वेज में नज़र आए। अदरवाइज आज से पहले क्या होता था कि वो आगे जाके हम डिस्कस करेंगे। और एजेंडा नंबर 3 में बहुत बहुत शुक्रिया ABN न्यूज़ का ख़ास तौर पे, जिन्होंने अपने मॉर्निंग शो में पाकिस्तान कॉमन इंटरेस्ट और एसेट मैनेजमेंट को, जो कि एक लीगल स्ट्रेटेजिक और फाइनेंशियल फर्म है जो कि मेरी है, उन्होंने एक आम आदमी को बुलाया कि हमारे पास अगर कोई आइडिया है, रादर देन मेकिंग वीलॉग्स, अगर इफ़ वी हैव एनी आइडिया, कोई ऐसा आइडिया है जिससे मुल्क में बेहतरी लाई जा सकती है, तो आएँ और आगे उसको शेयर कीजिए। मेरे ख्याल से ये पाकिस्तान की तारीख का पहला ऐसा कोई न्यूज़ चैनल या नेशनल टीवी होगा जिसने आम आदमी को अपने प्रोग्राम में बुला रहा है। उम्मीद करता हूँ कि आगे भी मुझे और मज़ीद भी कुछ प्रोग्राम्स के लिए कॉल किया गया है, उस पर भी हम आगे जाके बात करेंगे। आएँ अपना वीलॉग स्टार्ट करते हैं। जी तो नाज़रीन, सबसे पहले आप सबको वेलकम। एक दिन के बाद हम अपना वीलॉग बना रहे हैं। किसी वजह से मैं वीलॉग बना नहीं पाया, माज़रत, कुछ मीटिंग से मसरूफ़ था। कुछ माशी तरक्की के बारे में डिस्कशन चल रही है कुछ लोगों से, कुछ अहम लोगों से। उसके बारे में हम आगे जाके बात करेंगे और उसमें कुछ पेशरफ्त भी हुई हैं इंशाअल्लाह। उम्मीद है अल्लाह बरहक है, अल्लाह ही हर चीज़ को ताकत देने वाला है। उसके बारे में हम आगे जाके बात करेंगे। लेकिन शहबाज शरीफ ने आज एक बड़ी बिलो दी बेल्ट, मैं अक्सर एक बात बोलता हूँ कि जो घर का जो सरबराह होता है वो घर को रिप्रेजेंट करता है, इसी तरह से जो मुल्क का जो सरबराह होता है वो मुल्क को रिप्रेजेंट करता है। तो शहबाज शरीफ साहब ने एक प्रोपेगेंडा वॉर, अगर बीइंग अ प्राइम मिनिस्टर उन्होंने स्टार्ट की है, यानी कि उन्होंने एक इल्ज़ाम लगा दिया कि इमरान खान साहब आर्मी चीफ की असैसिनेशन की कोई मनसूबा साजी में अब मसरूफ़ हैं। मतलब कि इंतहा ही हो गई, हद ही हो गई। मुझे तो यकीन जाने, अक्सर एक लोग एक बात बोलते हैं, मुझे शहबाज शरीफ के बाजू का जज्बाती खिताबात से भी इस चीज़ का अंदिया आता था। हत्ता कि मैं शहबाज शरीफ साहब की फैमिली को बड़ा करीब से जानता हूँ, बवजह किबला रियाज चंद शाह साहब, सैयद रियाज चंद शाह साहब हैं, मैं उनके पास पढ़ता रहा हूँ, मैं उनका तालिब इल्म रहा हूँ। लेकिन मैं शहबाज शरीफ की ज़हनी कैफियत को इस हद तक बिखरा हुआ और इस हद तक घबराहट में IMF की मुलाकात के बाद नहीं देख रहा था। मेरी कुछ बड़े बड़े दोस्तों से बात हुई पाकिस्तान से बाहर, जो बड़े अच्छे अच्छे ओहदों पर हैं। जब मेरी उनसे बात हुई तो मैंने उनसे कहा कि आप अपना नैरेटिव मेरे साथ शेयर करें। तो उन्होंने मुझे कहा कि भाई, जो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट होती है उसको ये मालूम है कि पाकिस्तान में सन 2050 में पाकिस्तान का वज़ीर आज़म कौन होगा, पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट के मेन किरदार कौन होंगे। जो इंटरनेशनल जो लॉबी है, जो इंटरनेशनल लॉबिस्ट हैं, वो लोग आज के बारे में नहीं सोच रहे। वो 2023 की बात 2023 में नहीं कर रहे, वो एक्चुअल में 2050 की बात 2023 से इनिशिएट करते हैं, जिसका इम्पैक्ट 2050 में जाके आता है। ये वो रीज़न है जिसकी वजह से हमने अपने वीलॉग में पहले कहा था कि इमरान खान साहब की मर्जी के बगैर IMF का मुआहदा मुकम्मल नहीं होगा, क्योंकि तमाम की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, तमाम के तमाम इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट के स्टेक होल्डर्स से जानते हैं कि खान साहब की हुकूमत अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो गए तो बन जाएगी। दूसरी बात, एक छोटी सी मिसाल दूं, बड़ी मज़े की मिसाल है कि अगर मैं किसी से कर्ज़ा मांगूं तो वो मुझे कर्ज़ा देने से पहले मेरे वालिद साहब से पूछेगा ज़रूर कि क्या अहमद को ये कर्ज़ा दिया जाए कि नहीं। सियासी रुख मत दीजिएगा, वैसे ही एक इस्तिलाह थी मेरे ज़हन में, मैंने दे दी। दूसरी बात, पाकिस्तान की जो इस टाइम जो करंट सिचुएशन है, हम अक्सर एक बात बोलते हैं कि जहाँ पे
تاج پوشی کی جاتی ہے، جس تخت پر تاج پوشی کی جائے، جب تک انسان دوبارہ اس تخت پر نہیں بیٹھتا اس کی تاج پوشی ممکن نہیں ہوتی۔ اب اس مثال کو اب آپ ایسے لے لیجئے کہ میرا یہ ماننا تھا ذاتی طور پہ کہ جب تک خان صاحب جہاں سے ان کی بنیاد بنی، جہاں سے ان کی روٹس بنی، جہاں سے ان کو اللہ نے اقتدار دیا، اللہ نے ہی دیا یقیناً، جب تک وہ وہاں پر واپس نہیں جاتے، چاہے کچھ وقت کے لیے چاہے کچھ دن کے لیے، تب تک دوبارہ سے وہ اپنا ایک لینڈ مارک سیٹ نہیں کر سکیں گے۔ خان صاحب گئے اور خان صاحب نے بڑی خوبصورت ویڈیوز وہاں سے کی، وہ شیرو واپس آ گیا۔ مجھے خود ڈاگس بہت پسند ہیں، میرے پاس بھی ایک لیو اور ایک زورو ہے، وہ عموماً کبھی آپ نے شاید ویڈیو میں دیکھے ہوں، نہیں دیکھے ہوں تو آپ کو دکھا دیں گے، میرے ساتھ ہی ہوتے ہیں۔ تو وہ بڑا ایک اچھا ایک ایلیمنٹ لگا کہ خان صاحب واز بیک ود ہز اون اسٹائل، وہ کسی کرسی پر نہیں تھے، انہوں نے یہ امپریشن نہیں دیا کہ وہ کوئی بہت زیادہ بیمار ہیں کہ جی ان کو اب اسلام آباد میں آ گیا تو وہ ہی از ویری مچ ڈسٹرب، ہی واز ویری ہیپی۔ وہ اندر سے اپنا آپ، ان کا جو پرانی یادیں، پرانی انرجی، پرانا وہ طاقت کا عنصر، وہ جو انسان کا ایک بیٹھ کے جب انسان کسی جگہ سے اپنے آپ کو بلڈ کرتا ہے، جب تک وہاں پر وہ دوبارہ نہیں بیٹھتا وہ ری بلڈ نہیں ہو سکتا۔ جہاں سے آپ گرتے ہیں یقین جانے دوبارہ وہیں پر بیٹھ کر ہی دوبارہ کامیاب آپ کو ہونا پڑتا ہے۔ تیسری جو خبر ہے، شارٹ سا ویلاگ ہے، میں انتہائی مشکور ہوں اے بی این نیوز کا، جنہوں نے کل کے مارننگ شو میں صبح 10 بجے سے لے کے 10:30 بجے تک پاکستان کامن انٹرسٹ، جو کہ ایسٹ مینجمنٹ کمپنی، جس کا میں ویسے پہلے بتا چکا ہوں آپ کو کئی بار کہ ایک لیگل، اسٹریٹجک اور فائنینشیل فرم ہے، اس کا ایک کانسیپٹ ہے جس میں ہم پاکستان میں فورن انویسٹمنٹ کو لا سکتے ہیں اور پاکستان کو بلڈ کر سکتے ہیں، اور ہمارا اس میں ایکسپیرینس بھی آلریڈی موجود ہے۔ اور اس موقف کو ہم نے یوٹیوب پر تو دیا، آپ لوگوں نے ہمیں سبسکرائب بھی کیا، ہمارے کچھ سبسکرائبر بھی ہیں ہمارے، کچھ لوگوں نے اس ویڈیو کو دیکھا بھی، لیکن اس نیوز چینل کے جو بھی اعلیٰ حکام یا اس کی اعلیٰ مینجمنٹ ہے، میں ان کا انتہائی مشکور و ممنون ہوں کہ انہوں نے کل والے پروگرام میں ہم کو مدعو کیا ہے، اور غالباً ابھی تک جو مجھے سمجھ آ رہا ہے یہ کوئی سلسلہ وار سیریز چلے گی، یعنی کہ ایک قسم کی پروگریس رپورٹ اکثر شیئر کی جائے گی کہ اب ہم کہاں کھڑے ہیں۔ تو ایسے نیریٹو ہونے چاہیے، بلکہ میں تو کہوں گا کہ کبھی پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نواز اور کوئی بھی اینکر اور ایک عام آدمی کا ریپرزنٹیٹیو کے طور پہ مجھے بلایا جائے، میرا بھی حق بنتا ہے، اینکر کا جہاں حق بنتا ہے ان سے سوال کرنا، یقیناً میرا بھی حق بنتا ہے ان سے سوال کرنا۔ میرے سوال پولیٹیکل پارٹی والے نہیں ہوں گے، میرے سوال ہوں گے عام آدمی والے۔ اگر کسی نیوز چینل کو ایسے لگے کہ وہ ایک آواز کو ایسے بلا سکتے ہیں اور جو اپنی بات کو مکمل کرے، جیسے کہ اے بی این نے یہ اپنا انیشیٹو لیا، وی آر ایکسٹریملی تھینکفل ٹو دیم۔ پولیٹیکل نیوز آج کے لیے اتنی ہی تھی، چھوٹا سا ویلاگ، اپنا خیال رکھیں۔ کل صبح 10 جولائی صبح 10 بجے سے لے کے 10:30 تک اے بی این نیوز لائیو میں یوٹیوب سے آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں، ڈائریکٹ چینل کے تھرو دیکھ سکتے ہیں، ہم اپنے پیج پر بھی ان کا لنک شیئر کر دیں گے، لازمی واچ کیجیے گا انشاءاللہ بمساعدت اللہ، اللہ کی مدد کے ساتھ، پاکستان کے حق میں، پاکستان کے مفاد میں، پاکستان کی ترقی میں، پاکستان کامن انٹرسٹ اور ایسٹ مینجمنٹ کمپنی اور میری پوری ٹیم پہلے سے گامزن تھی، گامزن ہے، اور اگر اس طرح سے نیشنل میڈیا پولیٹیکل پارٹیز کے ایجنڈاز کو سائڈ پہ رکھ کے عام آدمی کی آواز کو سننا شروع کر دے تو یقین جانیں ترقی کی تمام منزلیں ہمارے قریب ہیں۔ اس پروگرام کو اختتام کرتے ہیں قرآن پاک کی آیت کے ساتھ۔ میرا دل کر رہا ہے آیت آج ڈفرینٹ پڑھنے کو، وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا، وَكَفَى بِاللَّهِ وَلِيًّا، اور کافی ہے اللہ ایز اے دوست، ایز اے ولی، جس نے موقع دیا علمہ البیان بولنے کا۔ انشاءاللہ بمساعدت اللہ حق کی بات کریں گے، رائٹ بات کریں گے، پازیٹیو بات کریں گے۔ منڈے کا دن ہے، اچھا سٹارٹ کریں گے۔ پاکستان تا قیامت زندہ باد۔ اجازت رکھیں، اجازت دیں، اور صبح ملتے ہیں۔ پاکستان تا قیامت زندہ باد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔